नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए खाना लेकर आते थे तो इस बाग के साथ ये पानी का कुआं था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यहाँ पे आके अपने हाथ मुँह धो के और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ख़ास मुकाम पे खाना तनावुल फरमाते थे। खाना तनावुल फरमाने के बाद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थोड़ी देर आराम फरमाया करते थे। इस दरवाज़े के अंदर वो ख़ास मुकाम है। ये दरवाज़ा अभी थोड़ी देर में खुलेगा क्योंकि नमाज मगरिब का वक्त होने वाला है। यहाँ बाजमात मगरिब की नमाज़ होगी। इस कमरे के अंदर जो इस मुकाम पर जहाँ हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़राअत का काम करते थे और फिर इस कुएँ के पास आके अपने हाथ मुँह को धो के उस मुकाम पे बैठ के हज़रत अली और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना तनावुल फरमाया करते थे। और जब खाना तनावुल फरमा लेते थे तो अपने अपने मुकाम पे एक ख़ास मुकाम है उनका जहाँ वो आराम फरमाया करते थे। कुछ देर आराम फरमाने के बाद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी इबादत भी इसी मुकाम पर किया करते थे। नमाज फ़र्ज़ या नफिल नमाज पढ़ा करते थे। इसका दरवाज़ा ये अभी खोलेगा। अम्मा जी दरवाज़ा खोलो। अम्मा, मासी, अम्मा जी। अंदर दो ख़वातीन बैठी हैं, बस उन्होंने दरवाज़ा बंद किया हुआ है। मैं आप लोगों को यहाँ से भी दिखाता हूँ, फिर इंशाल्लाह अभी नमाज के लिए जब खुल जाएगा तो फिर मैं लेकर जाऊँगा अंदर आप लोगों को। ये जो ख़ास मकाम आपको नज़र आ रहा है, इस मकाम पे बीच में देखें दीवार है। एक तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे और एक तरफ हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आराम फरमाया करते थे। तो जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाते थे और अपनी नमाज अदा करते थे, आज भी उस मकाम पर देखें महराब बनी हुई है, जबकि दूसरी जानिब ये जगह बिल्कुल खाली है। जहाँ पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आराम फरमाते थे और अपनी नमाज़ें अदा करते थे, वो सीधे हाथ पर जो पहली वाली बाउंड्री है उसमें है। और जो दूसरी तरफ सामने वाली दीवार के पास आप देखें महराब बनी हुई है। ये जो महराब बनी है, यहाँ पे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नवाफिल और नमाज अदा किया करते थे और इसी मुकाम पे आराम फरमाया करते थे। और ये जो आपको बाउंड्री बनी हुई नज़र आ रही है, ये उसी ज़माने की असहाबे कराम ने इस बाउंड्री को बना दिया था। इसीलिए ये वो दुनिया की वाहिद मस्जिद है जिसके बीच में एक दीवार है और इस मस्जिद का महराब एक तरफ है। यानी कि हमारे मस्जिदों के महराब बिल्कुल बीच में होते हैं, लेकिन इस मस्जिद का महराब उस जगह पर है जहां हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा किया करते थे। ये देखिए, ये जहाँ पर ये जाय नमाज बिछी हुई है, इस वक्त यहाँ पर जो नमाज होती थी, अभी भी होती है, तो वो इस मुकाम पर इमाम होते हैं, जबकि दूसरी साइड पर ये जगह खाली होती है। ये वो ख़ास मकाम है जहाँ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे और उसके साथ ये जो खाली जगह है, यहाँ पे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आराम फरमाया करते थे। इस मुकाम के बारे में अक्सर व बेशतर लोगों को मालूम ही नहीं। वो यहाँ आते हैं और सिर्फ़ पानी के इस कुएँ को देख के, इस कुएँ की ज़ियारत करके फ़ौरी चले जाते हैं। अभी थोड़ी देर में मगरिब की अज़ान जैसे ही होगी तो इस जगह का दरवाज़ा खुलेगा, फिर इंशाअल्लाह हम आपको अंदर से भी इसकी ज़ियारत कराएंगे। और ये वो कुआं है, 1400 साल पुराना कुआं, जिसको आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नती कुआं है और मुझे इससे प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाह, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लम अलैहि। अच्छा जी, अब मैं आप लोगों को उस मस्जिद के बाहर वाला मंज़र दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये जो महराब आपको बनी हुई नज़र आ रही है, ये महराब उस मकाम पर बनी है जहाँ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ाया करते थे। इस मस्जिद के बिल्कुल उसी कोने पर आज भी महराब है।
جبکہ پوری دنیا کی جتنی بھی محرابیں ہوتی ہیں امام کا مقام مسجد کے بالکل بیچ میں ہوتا ہے. یہ جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آرام فرمایا کرتے تھے, وہیں نماز پڑھتے تھے. وہ محراب بنی ہے نا وہ جو وہاں پہ, اور اس جگہ پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے آرام فرمایا کرتے تھے اور یہیں پہ نماز پڑھتے تھے. وہ کھولے گا دروازہ آ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اسی لیے تو آتے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس باغ میں, کھجوروں کی باغ میں زراعت کا وہ جو وہاں پہ, اور اس جگہ پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے آرام فرمایا کرتے تھے اور یہیں پہ نماز پڑھتے تھے. وہ کھولے گا دروازہ آ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اسی لیے تو آتے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس باغ میں, کھجوروں کی باغ میں زراعت کا کام کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھانا لایا کرتے تھے اور پھر یہیں پہ کھانا کھایا کرتے تھے, یہیں نماز پڑھتے تھے, یہیں آرام فرماتے تھے. صرف لوگوں کو کنویں کے بارے میں پتہ ہے, لیکن کنویں پہ آنے کی وجہ اور اس کنویں کی جو خاص فضیلت ہے وہ نہیں معلوم. یہ سارے لوگ اس وقت بس یہاں سے پانی بھریں گے اور نکل جائیں گے. ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والے اس خاص مقام کے بارے میں کوئی بھی نہیں جانتا. دیکھیں اب میں یہاں سے بھی آپ کو اس مسجد کا محراب دکھاؤں. یہ آپ کو محراب بالکل باہر نکلا ہوا نظر آ رہا ہے, جہاں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرماتے تھے اور نمازیں ادا کرتے تھے. اور دوسری طرف دیکھیں وہ کونے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقع تھا. مفتوح, مسجد مفتوح, ہاں الحمدللہ یہ مسجد اب کھل گئی ہے. اب میں آپ لوگوں کو اس کے اندر کا منظر دکھاتا ہوں. 1400 سال پرانا اسٹرکچر بھی ابھی موجود ہے. یہ دیکھیں یہ جہاں پر لوگ کھڑے ہیں, یہاں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمایا کرتے تھے اور یہیں پہ اپنی نمازیں ادا کرتے تھے, جس جگہ پہ یہ محراب ہے. یہ جو دیوار ہے آج سے 1400 سال پرانی دیوار ہے یہ. اور یہ جس جگہ پہ یہ عورت تشریف رکھی ہیں, نماز پڑھ رہی ہیں, قرآن پاک پڑھ رہی ہیں, یہاں پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرماتے تھے اور وہ اپنی نمازوں کو یہاں ادا کرتے تھے. اچھا جی, اب یہ دیکھیں ایک بورڈ ادھر لگا ہوا ہے, اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ لکھا ہے نیو اسٹرکچر. یہ جو کالی پتھر والی دیوار ہے یہ نیو اسٹرکچر ہے. یہ پرانا 1400 سال پرانی مسجد اتنی تھی. یہ جتنا بھی اسٹرکچر آپ کو نظر آ رہا ہے نا, یہ بلیک پتھروں کا یہ نیا اسٹرکچر ہے. اور یہ جو بیچ میں چھوٹی دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے وائٹ پتھروں والی, یہ 1400 سال پرانی اسٹرکچر ہے. پہلے یہ مسجد صرف اتنی تھی جتنی بڑی یہ باؤنڈری ہے نا, یہ والی جو باؤنڈری چل رہی ہے, پہلے یہ مسجد صرف اتنی تھی یہاں پہ. پھر بعد میں اس کو توسیع کر کے یہ کالے پتھروں کی دیوار اور بنائی گئی اور اس کی مزید تزئین و آرائش کی گئی. آپ میں سے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے اس مقام کی زیارت کی ہوگی, لیکن بیر غرض کی مشہوریت, اس کی فضیلت کے بارے میں آج آپ کو پتہ چلا ہوگا. یہ آج سے 1400 سال پرانے وہ مقام اور یہ وہ خاص مقام جہاں ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرمایا کرتے تھے الحمدللہ. اور اسی مقام پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام بھی فرماتے تھے اور اپنی نمازیں, اپنی عبادت بھی کیا کرتے تھے. اس مقام کی فضیلت اور اس کی برکت سے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, آمین. سنو ادھر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام تھا, حضرت علی کا ادھر تھا. ادھر پڑھ لو, ادھر پڑھ لو, ایک ہی بات ہے. الحمدللہ رب العالمین. یہ وہ خاص مقام کی آپ لوگوں کو آج زیارت ہو رہی ہے پیر غرض کے پاس الحمدللہ, جہاں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ آرام بھی فرمایا کرتے تھے اور بعد میں اپنی نوافل, اپنی نمازیں بھی ادا کرتے تھے. اللہ رب العزت کے حضور اس مقام کے صدقے اور وسیلے سے میری دعا ہے کہ آپ کی اور میری تمام نیک اور جائز حاجتوں کو اللہ پورا